जमात इस्लामी का यकजहती फलस्तीन मार्च, जुड़वा शहरों में इंतजामिया अलर्ट, रेड जोन सील, इजाफी नफरी तैनात। रावलपिंडी से इस्लामाबाद जाने वाले रास्तों पर कंटेनर्स लगा दिए गए। फैजाबाद इंटरचेंज मुख्तलिफ मकामात से बंद। मरी रोड को भी डबल रोड के मकाम पर बंद कर दिया गया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी का लियाकत बलोच से राब्ता। यकजहती फलस्तीन मार्च से मुतालिक बातचीत। कराची वाले तैयार रहें, शहर में आज से बुध तक हीट वेव का खतरा। पारा 4 से 6 डिग्री बढ़ने की पेशगोई। दर्जा हरारत 40 से 42 डिग्री तक जा सकता है। महकमा मौसमियात ने अलर्ट जारी कर दिया। समंदरी हवाएं बंद रहेंगी। दिन के औकात में मौसम शदीद गर्म और खुश रहेगा। रात में भी हब्स रहेगा। शहरियों को मोहतात रहने का मशवरा। दरिया सिंध से नई नहरें नामंजूर। खैरपुर के करीब बबरलू बाईपास पर वकला के धरने का तीसरा रोज। कौमी शाहराह समेत तमाम मुतबादिल रास्ते बंद। सिंध और पंजाब की तरफ जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल। जाम शोर इंडस हाईवे पर भी धरना। कंदकोट, बदीन, नौशेरो फिरोज समेत दीगर शहरों में कारोबारी मराकज बंद। हुकूमत की नई नहरों के मामले पर पीपल्स पार्टी को मुज़ाकरात की पेशकश। राना सनाउल्लाह का मामलात मिल बैठकर हल करने पर जोर। शर्जील मेमन ने कहा, पीपी ने कभी मुज़ाकरात से इनकार नहीं किया। वज़ीर आज़म पहले मंसूबा खत्म करने का ऐलान करें। अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का दूसरा मरहला। 24 घंटों में तुरखम बॉर्डर से मजीद 1431 अफराद की वापसी। अब तक 43,034 अफराद को तुरखम सरहद से भिजवाया जा चुका है। फिल्मी सनद की बहाली का मिशन। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने इमदादी रकूम की फराहमी के लिए 8 रुकनी कमेटी बना दी। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब कन्वीनियर होंगी। फिल्म सिटी, पोस्ट प्रोडक्शन लैब, स्टूडियो और फिल्म स्कूल के क़याम की भी मंजूरी। जगह भी मुख्तस कर दी गई। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज मसीही बरादरी ईस्टर का त्यौहार मना रही है। गिरजाघरों में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। मसीही बरादरी की मेहनत, दियानत और खिदमत काबिल फ़ख्र सरमाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पैगाम। वफाकी वज़ीर खेलदास की भी मसीही बरादरी को मुबारकबाद। और मुसलसल तीसरी नाकामी। मुल्तान सुल्तान्स का फतह का ख्वाब अधूरा। पेशावर ज़ल्मी ने पहली कामयाबी समेट ली। इवेंट में आज इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स का टाकरा होगा। जमात इस्लामी का यकजहती फलस्तीन मार्च, जुड़वा शहरों में इंतजामिया अलर्ट, रेड जोन सील, इजाफी नफरी तैनात। रावलपिंडी से इस्लामाबाद जाने वाले रास्तों पर कंटेनर्स लगा दिए गए। फैजाबाद इंटरचेंज मुख्तलिफ मकामात से बंद। मरी रोड को भी डबल रोड के मकाम पर बंद कर दिया गया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी का लियाकत बलोच से राब्ता। यकजहती फलस्तीन मार्च से मुतालिक बातचीत। कराची वाले तैयार रहें, शहर में आज से बुध तक हीट वेव का खतरा। पारा 4 से 6 डिग्री बढ़ने की पेशगोई। दर्जा हरारत 40 से 42 डिग्री तक जा सकता है। महकमा मौसमियात ने अलर्ट जारी कर दिया। समंदरी हवाएं बंद रहेंगी। दिन के औकात में मौसम शदीद गर्म और खुश रहेगा। रात में भी हब्स रहेगा। शहरियों को मोहतात रहने का मशवरा। दरिया सिंध से नई नहरें नामंजूर। खैरपुर के करीब बबरलू बाईपास पर वकला के धरने का तीसरा रोज। कौमी शाहराह समेत तमाम मुतबादिल रास्ते बंद। सिंध और पंजाब की तरफ जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल। जाम शोर इंडस हाईवे पर भी धरना। कंदकोट, बदीन, नौशेरो फिरोज समेत दीगर शहरों में कारोबारी मराकज बंद। हुकूमत की नई नहरों के मामले पर पीपल्स पार्टी को मुज़ाकरात की पेशकश। राना सनाउल्लाह का मामलात मिल बैठकर हल करने पर जोर। शर्जील मेमन ने कहा, पीपी ने कभी मुज़ाकरात से इनकार नहीं किया। वज़ीर आज़म पहले मंसूबा खत्म करने का ऐलान करें। अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का दूसरा मरहला। 24 घंटों में तुरखम बॉर्डर से मजीद 1431 अफराद की वापसी। अब तक 43,034 अफराद को तुरखम सरहद से भिजवाया जा चुका है। फिल्मी सनद की बहाली का मिशन। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने इमदादी रकूम की फराहमी के लिए 8 रुकनी कमेटी बना दी। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब कन्वीनियर होंगी। फिल्म सिटी, पोस्ट प्रोडक्शन लैब, स्टूडियो और फिल्म स्कूल के क़याम की भी मंजूरी। जगह भी मुख्तस कर दी गई।
پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج مسیحی برادری ایسٹر کا تہوار منا رہی ہے۔ گرجا گھروں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات، مسیحی برادری کی محنت، دیانت اور خدمات قابل فخر سرمایہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام، وفاقی وزیر کھیل داس کی بھی مسیحی برادری کو مبارکباد۔ اور مسلسل تیسری ناکامی، ملتان سلطانز کا فتح کا خواب ادھورا۔ پشاور زلمی نے پہلی کامیابی سمیٹ لی۔ ایونٹ میں آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور کراچی کنگز کا ٹاکرا ہوگا۔ جماعت اسلامی کا یکجہتی فلسطین مارچ، جڑواں شہروں میں انتظامیہ الرٹ، ریڈ زون سیل، اضافی نفری تعینات، راولپنڈی سے اسلام آباد جانے والے راستوں پر کنٹینرز لگا دیے گئے۔ فیض آباد انٹرچینج مختلف مقامات سے بند، مری روڈ کو بھی ڈبل روڈ کے مقام پر بند کر دیا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری کا لیاقت بلوچ سے رابطہ، یکجہتی فلسطین مارچ سے متعلق بات چیت۔ کراچی والے تیار رہیں، شہر میں آج سے بدھ تک ہیٹ ویو کا خطرہ، پارہ 4 سے 6 ڈگری بڑھنے کی پیشگوئی، درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری تک جا سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا، سمندری ہوائیں بند رہیں گی، دن کے اوقات میں موسم شدید گرم اور خشک رہے گا، رات میں بھی حبس رہے گا، شہریوں کو محتاط رہنے کا مشورہ۔ دریا سندھ سے نئی نہریں نامنظور، خیرپور کے قریب ببرلو بائی پاس پر وکلا کے دھرنے کا تیسرا روز، قومی شاہراہ سمیت تمام متبادل راستے بند، سندھ اور پنجاب کی طرف جانے والی ٹریفک معطل، جام شور انڈس ہائی وے بھی دھرنا، کند کوٹ، بدین، نوشہرہ فیروز سمیت دیگر شہروں میں کاروباری مراکز بند۔ حکومت کی نئی نہروں کے معاملے پر پیپلز پارٹی کو مذاکرات کی پیشکش، رانا ثناءاللہ کا معاملات مل بیٹھ کر حل کرنے پر زور۔ شرجیل میمن نے کہا پی پی نے کبھی مذاکرات سے انکار نہیں کیا، وزیر اعظم پہلے منصوبہ ختم کرنے کا اعلان کریں۔ افغان باشندوں کی وطن واپسی کا دوسرا مرحلہ، 24 گھنٹوں میں ترخم بارڈر سے مزید 1431 افراد کی واپسی، اب تک 43,034 افراد کو ترخم سرحد سے بھجوایا جا چکا ہے۔ فلمی صنعت کی بحالی کا مشن، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے امدادی رقوم کی فراہمی کے لیے 8 رکنی کمیٹی بنا دی، سینئر وزیر مریم اورنگزیب کنوینئر ہوں گی۔ فلم سٹی، پوسٹ پروڈکشن لیب، اسٹوڈیو اور فلم سکول کے قیام کی بھی منظوری، جگہ بھی مختص کر دی گئی۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج مسیحی برادری ایسٹر کا تہوار منا رہی ہے۔ گرجا گھروں میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات، مسیحی برادری کی محنت، دیانت اور خدمات قابل فخر سرمایہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام، وفاقی وزیر کھیل داس کی بھی مسیحی برادری کو مبارکباد۔ اور مسلسل تیسری ناکامی، ملتان سلطانز کا فتح کا خواب ادھورا، پشاور زلمی نے پہلی کامیابی سمیٹ لی۔ ایونٹ میں آج اسلام آباد یونائیٹڈ اور کراچی کنگز کا ٹاکرا ہوگا۔